दोस्तों, इंसान और जानवर का साथ सदियों पुराना है। आज भी लोग अपने शौक और ज़रूरत के लिए तरह तरह के जानवर घरों में पालते हैं। आज से कुछ अर्सा पहले तक खेती करने वालों के लिए बैल एक लाजमी जुज़ तस्वर किया जाता था, क्योंकि इसके बगैर खेती का काम मुमकिन ही नहीं था। फिर जैसे जैसे इंसान ने ज़िंदगी के दूसरे शोबों में तरक्की की, इसी तरह एग्रीकल्चर में भी जानवरों की जगह मशीनों ने ले ली। लेकिन बैल को आज भी दूसरे जानवरों में नुमाया मुकाम हासिल है। लोग आज भी इसको घरों में शौक से पालते हैं। बैल को बहुत से खेलों के मुकाबलों में भी इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन आप यकीन नहीं करेंगे कि दुनिया में आज भी बैलों की ऐसी नस्लें मौजूद हैं जिनका मुकाबला कोई मशीन भी नहीं कर सकती। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ ऐसे ही ताकतवर और मस्कुलर बुल्स के बारे में जिन्हें आज से पहले आपने कभी नहीं देखा होगा। तो दोस्तों, वीडियो को बिना स्किप किए आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि ये वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट वाजिद चौधरी। अगर अभी तक आपने इस मुनफरिद चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद घंटी को दबाना मत भूलिएगा, ताकि हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलता रहे। ब्राह्मण बुल्स। तो दोस्तों, क्या आपने कभी ऊंट जैसे दिखने वाले इस बैल को देखा है, जो कि हिंदुस्तान में पाए जाने वाले बुल्स की एक नस्ल है। इस नस्ल की फीमेल का वजन 453 से लेकर 816 किलोग्राम तक होता है, जबकि बैल का वजन 725 से लेकर 1000 किलोग्राम तक पाया जाता है। इनकी जिसामत बड़ी और ताकतवर होती है और इनकी स्किन बहुत लूज यानी कि ढीली ढाली होती है। इनकी ऊंट की तरह दिखने वाली कोहान इन्हें दूसरे बुल्स के मुकाबले में काफी मुनफरिद जाहिर करती है। ये अपनी कोहान में खाना और पानी एक हफ्ते तक स्टोर करके रख सकते हैं, बिल्कुल ऊंट की तरह। दोस्तों, इनकी एक खास बात यह भी है कि ये गर्म मौसम में भी बहुत आसानी से सरवाइव कर लेते हैं, जो कि आम बैल के मुकाबले में बहुत ज्यादा है। इनमें ऊंट जैसी छोटी छोटी खसूसियात की बिना पर इन्हें कैमल बुल भी कहा जाता है। सिब्बी बागनारी। दोस्तों, ये बुल पाकिस्तान में ज्यादातर पाए जाते हैं और ब्राह्मण बुल की तरह इनकी पुष्ट पर भी एक कोहान बनी होती है। लेकिन ब्राह्मण बुल और सिब्बी बागनारी बुल में थोड़ा फर्क देखने को मिलता है, क्योंकि सिब्बी बागनारी की गर्दन ब्राह्मण बुल के मुकाबले में मजबूत और ताकतवर होती है। इसका वजन 3500 पाउंड तक होता है, जो कि इसे खास बनाने के लिए काफी है, और इनकी हाइट तकरीबन 72 इंच यानी 6 फीट तक होती है। इसके अलावा इसकी छाती भी ब्राह्मण बुल के मुकाबले में ज्यादा चौड़ी और ताकतवर होती है। अगर देखा जाए तो ये ब्राह्मण बुल के मुकाबले में ज्यादा ताकतवर होते हैं। इस नस्ल के बैल पाकिस्तान में सालाना शोज और मेलों में देखने को मिलते हैं। इसका कद काठ और ताकतवर जिसामत देखकर ही इसे दुनिया के ताकतवर तरीन बुल्स ब्रीड में से एक माना जाता है। बेल्जियन ब्लू। बेल्जियन ब्लू अपनी बॉडी बिल्डर जिसामत और मसल्स की वजह से मशहूर है। इसे आमतौर पर डबल मसलिंग भी कहा जाता है, क्योंकि इनकी पूरी बॉडी किसी बॉडी बिल्डर की तरह नजर आती है। यह नस्ल खास तौर पर बेल्जियम में पाई जाती है। इन्हें देखते ही कोई इंसान इनकी ताकत का अंदाजा आराम से लगा सकता है। इस नस्ल का वजन तकरीबन 1248 किलोग्राम देखने को मिल सकता है। दोस्तों, इनके मसल्स नेचुरल होते हैं। दरअसल ये जेनेटिक म्यूटेशन की वजह से होते हैं। जब इनका जन्म होता है तो इन पर कोई मसल नहीं होते, लेकिन फिर 6 से 8 हफ्तों के बाद ही इनमें मसल्स की डेवलपमेंट शुरू हो जाती है और इनकी बॉडी मस्कुलर बन जाती है। यही बात इन्हें दूसरे बुल्स से अलग बनाती है। इनकी बैक भी बाकी बुल्स के मुकाबले में ज्यादा मजबूत और चौड़ी होती है। दोस्तों, आप जानकर हैरान होंगे कि इतने ताकतवर और मस्कुलर होने के बावजूद ये अपनी अमन पसंद तबीयत की वजह से जाने जाते हैं। चियानिना बुल्स। दोस्तों, चियानिना बुल्स दरअसल इतालवी बुल्स की ही नस्ल है। यह नस्ल खासकर इटली में पाई जाती है। यह दुनिया के सबसे ज्यादा वजनदार बुल्स में से एक है। इनकी हाइट तकरीबन 7 फीट तक होती है और इनका वजन तकरीबन 1678 किलोग्राम तक बढ़ सकता है। अगर स्किन की बात की जाए तो इनकी स्किन बाकी बुल्स के मुकाबले में बहुत ही टाइट होती है, जिस वजह से पैरासाइट से इनका बचाव होता है। इस टाइट स्किन की बदौलत ये बुल्स किसी भी मौसम में आराम से सरवाइव कर सकते हैं, चाहे गर्मी हो या ठंड। और इनके पैर दूसरे बुल्स के मुकाबले में ज्यादा लंबे और ताकतवर होते हैं, जिसकी वजह से दुनिया के सबसे ऊंची ब्रीड होने का वर्ल्ड रिकॉर्ड इनके पास है। दोस्तों, दिलचस्प बात तो ये है कि जब ये पैदा होते हैं तो इनका रंग गहरा ब्राउन या काला होता है और अपनी पैदाइश के 4 से 6 माह के बाद ही इनका रंग बदलने लगता है और आखिर में ये पूरी तरह सफेद रंग के हो जाते हैं। ऐसा किसी बुल के बारे में शायद ही आपने पहले कभी सुना होगा। जर्मन एंगस। जर्मन एंगस जर्मनी में पाए जाने वाले बुल्स हैं जो देखने में दूसरे बुल से अलग और काफी मुख्तलिफ नजर आते हैं।
یہ خاص طور پر اپنی ٹھنڈی طبیعت کی وجہ سے مشہور ہیں۔ اس نسل میں فیمیل کا وزن 680 کلو گرام تک ہوتا ہے اور اس نسل کے میل کا وزن ان سے 2 گنا یعنی 1200 سے لے کر 1360 کلو گرام تک ہوتا ہے۔ اس نسل کی دریافت 1950 میں ہوئی تھی۔ یہ نسل ایبراڈین اینڈ کس بل اور لوکل جرمن کاؤ کی کراس بریڈ ہے۔ ان کا میٹ دوسرے بلز کے مقابلے میں بہت مختلف ہوتا ہے کیونکہ ان میں فیٹ کی مقدار بہت ہی کم ہوتی ہے۔ ان کے سینگ نہیں ہوتے۔ ان کی بڑی جسامت کی ہی وجہ سے انہیں دنیا کے بڑے بلز میں شمار کیا جاتا ہے۔ پارتھینیس بلز، یہ نسل فرانس کی سب سے پرانی بلز کی نسل میں سے ایک ہے۔ ان کا وزن تقریباً 586 کلو گرام تک ہوتا ہے۔ ان کی ہڈیاں باقی بلز کے مقابلے میں بہت زیادہ مضبوط ہوتی ہیں۔ عام طور پر اس بریڈ کی فیمیل دوسرے بریڈ کے مقابلے میں زیادہ دودھ دیتی ہے، جسے پورے فرانس میں ایکسپورٹ کیا جاتا ہے۔ اپنی مضبوط جسامت کی وجہ سے یہ سوکھی زمین پر بھی آسانی سے کام کر سکتے ہیں۔ ان میں ہائی کوالٹی میٹ ہوتا ہے جس میں کولیسٹرول کی مقدار بہت کم ہوتی ہے۔ اس نسل کے بلز بھی دنیا میں سب سے بڑے بلز میں شمار کیے جاتے ہیں۔ انڈونیشین سیمنٹل، انڈونیشین سیمنٹل بلز میں 2 طرح کی نسل دیکھنے کو ملتی ہے۔ ان دونوں نسلوں میں دودھ اور میٹ کی مقدار برابر ہوتی ہے۔ ان دونوں نسلوں کے جسم بھی ایک جیسے سفید دبے دار ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے دونوں بریڈ ایک جیسی نظر آتی ہیں۔ یہ نسل سوئٹزرلینڈ میں دیکھنے کو زیادہ ملتی ہے۔ سیمنٹل بلز کی اونچائی 5 سے 6 فٹ تک ہوتی ہے، جو کہ ایک عام آدمی کے برابر ہے، اور ان کا وزن 1360 کلو گرام تک دیکھنے کو ملتا ہے۔ ان کی جسامت کا انحصار اس کے کھانے پر ہوتا ہے۔ جو لوگ بل کی نسل کو زیادہ بڑا مانتے ہیں، انہیں اس کے کھانے پر بھی غور کرنا ضروری ہوتا ہے۔ ساؤتھ ڈیوائن، ساؤتھ ڈیوائن نسل کے بلز ساؤتھ برطانیہ میں پائے جاتے ہیں، جو کہ پورے کنٹری میں سب سے بڑے بلز ہیں۔ یہ اپنا وزن 1580 کلو تک بڑھا سکتے ہیں، لیکن اب تک اس نسل کے بل کا وزن 1996 کلو گرام بھی دیکھنے کو ملا ہے۔ ان بلز کو ایگریکلچر کا کام کرنے کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ 12 سال تک لگاتار کام کر سکتے ہیں، بس انہیں کھانا پینا وقت پر ملتا رہے، اور یہ جتنا کام کرتے ہیں اتنے ہی زیادہ مضبوط بن جاتے ہیں۔ ان کی نسل میٹ اور ملک دونوں کی پروڈکشن کے لیے مانی جاتی ہے۔ اس نسل کے بریڈ کی فیمیل بھی اتنی ہی دمدار اور طاقتور ہوتی ہے۔ مونٹے بلیارڈ، دوستو اس نسل کو خاص کر ڈیری فارمنگ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ زیادہ تر فرانس میں پائی جانے والی نسل ہے۔ اس نسل کی فیمیل کا وزن 580 کلو سے لے کر 690 کلو گرام تک ہوتا ہے، اور میل کا وزن 1180 کلو گرام تک ہوتا ہے۔ اس نسل کی فیمیل ایک سال میں 2000 گیلن دودھ دینے کی طاقت رکھتی ہے، جو کہ عام بیلوں کے مقابلے میں بہت زیادہ ہے۔ دوستو ان کا دودھ عام دودھ کے مقابلے میں بہت زیادہ مہنگا بکتا ہے۔ ان کی ملک کی چیز اور دوسری ڈیری پروڈکٹس بنائی جاتی ہیں۔ ان بلز کی مدد سے ایگریکلچر میں بھی کام کیا جاتا ہے۔ مین انجودی پریس، دوستو اس نسل کے بلز کا نام فرینچ کے ایک شہر انجودی سے لیا گیا ہے۔ ان کا وزن تقریباً 1950 کلو تک بڑھ سکتا ہے، جو کہ بہت ہی زیادہ ہے۔ اس نسل کے سب سے وزندار بیل کا نام فیتورڈ ہے، جس کا نام دنیا کا سب سے وزنی بیل ہونے کا ریکارڈ بھی درج ہے۔ ان میں اتنی زیادہ خوبیاں ہونے کے باوجود انہیں زیادہ تر ہارڈ-ویسٹنگ کے کام میں استعمال کیا جاتا ہے، جس سے ہارڈ-ویسٹنگ کا کام بہت تیزی سے پورا ہونے میں مدد ملتی ہے۔ یہ نسل صرف 5 سال پہلے ہی دریافت ہوئی ہے۔ اس نسل کی خاص بات یہ ہے کہ ان کی جسامت اور ان کے مسلز باقی بلز کے مقابلے میں بہت ہی تیزی سے بڑھتے ہیں، جس کی وجہ سے فارمرز کو ان کا سب سے زیادہ فائدہ ہوتا ہے۔ انہیں وہ اپنے کھیتوں میں کام کرنے کے لیے آرام سے رکھ سکتے ہیں، کیونکہ یہ زیادہ اچھل کود بھی نہیں مچاتے۔ دوستو آپ کو بتاتے چلیں کہ اس وقت فیلڈ مارشل دنیا کا سب سے بڑا بیل ہے، جس کا قد 6.5 فٹ اور وزن 1588 کلو گرام ہے۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ کو ان میں سے کون سے بلز کی نسل سب سے زیادہ انٹرسٹنگ لگی، ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو بنانے میں ہمیں کافی محنت کرنا پڑی، ایک لائک تو بنتا ہے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنی فیملی اور دوستوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔